बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम में तराजे के साथ मैं हूं अनीका निसार। एक बात तो वाज़ेह है कि पाकिस्तान डिप्लोमेटिक साइड के ऊपर एक नई बुलंदी के ऊपर है। बड़े सालों से हम लोगों ने पाकिस्तान को हर मुल्क में, अपने रीजन से बाहर और 7 समंदर पार इतना रेलेवेंट नहीं देखा था जितना आज हम देख रहे हैं। एक तरफ अमेरिका से तारीफ है, दूसरी तरफ चीन और अमेरिका के ताल्लुकात को बेहतर बनाने के लिए पाकिस्तान के किरदार के हवाले से या पाकिस्तान की ऑफर के हम ब्रिज कर सकते हैं वो गैप। तीसरी तरफ रशिया कहता है कि अफगानिस्तान से ताल्लुकात के अंदर, बेहतरी के अंदर वो एक किरदार अदा कर सकता है। तो पांचवीं साइड पर, पांचवा एक और मुल्क है, यानी अमेरिका हो गया, चीन हो गया, अफगानिस्तान हो गया, ईरान हो गया, रशिया हो गया, पर एट द सेम टाइम जो पांचवा मुल्क है जिसके साथ हमने मई में जंग लड़ी थी, ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस किया था और बुनियानुम मरसूस बन के दिखाया था, वो इस टाइम पर तिलमिला रहा है। वहां के सीडीएस अनिल चौहान की तरफ से एक स्टेटमेंट आई है अपने ही डिफेंस मैन्युफैक्चरर्स को कि आप प्रॉफिट की बजाय पेट्रियटिज्म की तरफ भी ध्यान दें। एक टाइम पर यह बात हो रही है उधर, और वहीं यहां उर्दन के शाह अब्दुल्ला आए हुए हैं और शाह अब्दुल्ला जो हैं वो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के साथ भी डिफरेंट जगहों के दौरे करते हैं, पाकिस्तान की प्रिपेयर्डनेस देखते हैं, वॉर रेडीनेस देखते हैं, और जो विजुअल्स आ रहे हैं वो बड़े इंकरेजिंग भी हैं इस सेंस में कि ऑब्वियसली पाकिस्तान की वॉर रेडीनेस किस टाइप की है, वी ऑल नो अबाउट दैट। इसकी स्टेटमेंट भी आई है इस हवाले से फील्ड मार्शल की कि जिन्होंने पाकिस्तान पर जंग मुसल्लत की, अगर वो करेंगे तो फिर वो जो मई में हुआ था उसी तरह के काम होंगे। बट एट द सेम टाइम पाकिस्तान को एक साइड पर जो मामला ठीक करने हैं वो है सियासी साइड पर। और तलाल चौधरी साहब की एक स्टेटमेंट आई है जिससे ऐसा लगता है कि अब अगर मामला सीधे नहीं होंगे केपी के साइड पर तो फिर मामला किसी और सिम जाएगा। कौन सी सिम जाएगा, जरा सुने। सीएम केपी जिस काम के लिए आए थे उन्हें बता दिया गया है, अगर वो जो वजारत आला केपी है वो करेंगे, उस हलफ के अंदर रहेंगे तो वो वजीर आला होंगे। अगर कोई और रास्ता अपनाएंगे तो वफाकी हुकूमत आइन के मुताबिक बहुत सारी जो ऑप्शंस हैं करेगी, क्योंकि पाकिस्तान इस वक्त किसी इंतशार का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। ये बहुत सारी ऑप्शंस क्या हैं, जरा इनको एक्सप्लोर करते हैं। हमारे साथ जो मेहमान मौजूद हैं पहले सेगमेंट के लिए, मैं उनका तारुफ करवाऊंगी। डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पार्लियामेंट्री अफेयर्स के वफाकी वजीर हैं, चीफ विप हैं पीएमएलएन के। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने ज्वाइन किया, इट्स अ प्लेजर हैविंग यू इन द प्रोग्राम। हमारे साथ आमिर डोगर साहब भी मौजूद हैं, पीटीआई के रहनुमा हैं और चीफ विप हैं पीटीआई के। डोगर साहब आपका भी बहुत शुक्रिया, आपने ज्वाइन किया। लेकिन सबसे पहले जरा डॉक्टर साहब आपसे मैंने पता करना है, ये तलाल चौधरी साहब जो बात कर रहे हैं कि उनको बता दिया गया है कि वफाकी हुकूमत के पास और बहुत सारी ऑप्शंस हैं, इन ऑप्शंस के बारे में तो जरा मुझे बताइएगा, क्या बताया गया है सीएम साहब को, केपी के सीएम के, कि वो अब मामलात को ठीक कर लेंगे? देखिए निका, गुजारिश यह है कि जो सबसे आखिरी बात उन्होंने की ना कि पाकिस्तान इस वक्त किसी तरह की मजीद प्रोलिफरेशन का या किसी तरह की मजीद जो तफरीक है उसका शिकार नहीं हो सकता। ये बड़ी अफसोसनाक बात है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सियासत रही है, इमरान खान साहब के इक़्तिदार में आने से पहले से लेके वो 4 साल प्राइम मिनिस्टर रहे और उसके बाद भी उन्होंने हमेशा सियासी तफरीक की बात की है। सियासत जो है ये दिलों को जोड़ने का नाम होता है। पॉलिटिकल पार्टियां आपस में 1000 इख्तलाफात रखने के बावजूद एक दूसरे से बैठ के टेबल टॉक भी करती हैं, मुज़ाकरात भी करती हैं, इख्तलाफात को बातचीत के जरिए हल भी करती हैं। और अपोजिशन चाहे कितनी ही नफरत उसे हुक्मरान जमात से क्यों ना हो या उसकी लीडरशिप से ना हो, वो सियासत की हद तक रहती है, ज़ातियात की हद तक नहीं जाती। और पार्लियामान के अंदर वो अपना जो पार्लियामेंट्री रोल होता है उसे अदा करते हैं, मस्बत तजावीज़ जो है वो सिस्टम को देते हैं। लेकिन आपने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यहाँ अगर कौमी असम्बली की सियासत की बात हो तो सिवाय यहाँ पे हुल्लड़बाजी के और सीटियां बजाने के और यहाँ पे शोर शराबा करने के, यहाँ पे भी कोई पॉजिटिव किरदार अदा नहीं कर रहे। अब जो असेंबली है उसका तो हिस्सा है, लेकिन डोगर साहब जानते हैं कि इनके लोगों ने जो हमारी स्टैंडिंग कमेटीज हैं, कायमा कमेटीज, उनसे इस्तीफे दिए हुए हैं। भाई मराद भी आप ले रहे हैं, लेकिन जो पार्लियामान का बिजनेस है उसमें आपने काम नहीं करना, ये मरकज की बात है। अगर आप केपी में देखें तो केपी में जब से नए वज़ीर आला आए हैं उन्होंने मुसलसल इंतहाई मुतनाज़ा बयानात, जो कि मैं समझता हूं कि उनके सूबे के लिए मसाइल में इजाफा कर रहे हैं, जो तफरीक बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। उसके साथ साथ सूबा चूंकि दहशतगर्दी का शिकार है, पाकिस्तान के बाकी शहर भी या सूबे भी हैं। अनफॉर्चुनेटली आपने देखा कि पिछले हफ्ते इस्लामाबाद में खुदकुश हमला हुआ, 12 कीमती इंसानी जानों का नुकसान हुआ। तो इन हालात में आप केपी बिलखुसूस जो सबसे ज्यादा दहशतगर्दी का शिकार है, वहां
ایک ایسا ماحول پیدا کریں کہ مل کے دہشت گردی کے اس جن کا مقابلہ کیا جا سکے. ڈاکٹر صاحب وہ تو بیک گراؤنڈ تو مجھے معلوم ہے، آپ کو بھی معلوم ہے، ڈوگر صاحب کو بھی معلوم ہے، لیکن مجھے بتائیں یہ جو طلال چودھری صاحب نے بولا ہے کہ ان کو بتا دیا گیا ہے، بتایا کس نے؟ دیکھیے جب وہ وزیر اعلیٰ بنے ہیں تو سب سے پہلے پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے انہیں فون کیا، مبارکباد دی، ہر طرح کے تعاون کی یقین دہانی کرائی. کچھ عرصے بعد دوبارہ شہباز شریف صاحب نے انہیں فون کیا اور انہوں نے یہ کہا کہ جس طرح آپ کے صوبے میں چیلنجز ہیں، آپ چیف ایگزیکٹو ہیں، وفاق کا ہر طرح کا تعاون آپ کو حاصل ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ مسلح افواج جس طرح وہاں پہ کارروائی کر رہے ہیں دہشت گردوں کے خلاف، وہ بھی کسی سے ڈکا چھپا نہیں ہے. نہیں لیکن میں تو یہ پوچھ رہی ڈاکٹر صاحب بتایا کس نے ان کو؟ مینز ہوتے ہیں یہ پیغام کس نے بتایا؟ بتا تو دیا گیا، کس نے بتایا؟ کیا آپ لوگوں نے بتایا؟ وزیر اعظم صاحب نے میں تو آپ اپنے کو عرض کر رہا ہوں کہ اس کو بات کو آپ چھوڑیں کہ کس نے بتایا، وہ ضروری نہیں ہے کہ اس شخصیت کا نام آپ کے سامنے رکھا جائے. بس مجھے بتا دیں سیاسی شخصیت نے بتایا یا کسی اور نے بتایا؟ ڈیفینیٹلی سیاسی شخصیت ہی بتا سکتی ہے، بٹ ہی ہیز بین پراپرلی کنویڈ کہ آپ اپنے صوبے میں پازیٹو کام کریں، دہشت گردی ہے اس کا مقابلہ کرنا ہے، اور مزید تفریق اور نفرت پیدا نہ کریں. یہ نہ صوبے کے لیے اچھا ہے نہ پاکستان کے لیے اچھا ہے. ٹھیک ہو گیا، گاٹ اٹ. ڈاکٹر صاحب یہ سیاسی شخصیت پہ آپ ذرا روشنی ڈالیں گے کہ آپ کے سی ایم کو کس سیاسی شخصیت نے بتایا ہے کہ آپ ود ان لمٹس رہیں، ود ان پیرامیٹرز رہیں؟ اگر نہیں رہے تو پھر اور بھی آپشنز ہے وفاقی حکومت کے پاس. اور کیونکہ آپ نے دیکھا ہے کہ آپ لوگوں کی آپ لوگ بالکل ارریلیونٹ نظر آئے 27th امینڈمنٹ میں، 26th امینڈمنٹ میں، تو ایسا ہو سکتا ہے کہ پی کے حوالے سے بھی کہ وہاں بھی آپ لوگ ارریلیونٹ ہو جائیں وفاقی حکومت کے پاس جو بھی قانونی طریقہ کار؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ انیکا. دیکھیں کس شخصیت نے بتایا، وہ شخصیت تو طلال چودھری ہے. وہ جس لہجے میں بات کر رہی ہے اور جو وزراء کے لہجے ہیں بالخصوص 27ویں 26ویں ترمیم کے بعد، اور اس کے بعد اگلے دن جو پھر ہاؤس میں جو بزنس ہوا اس کے بعد، تو ان کے لہجے، ان کی روحانیت، ان کا طرز سٹائل، وہ تو آپ دیکھ رہے ہیں نا کہ کس طرح سے یہ گفتگو کر رہے ہیں، کس تکبر سے گفتگو کر رہے ہیں. کیونکہ یہ پارلیمنٹ کی آپ نے بات کی کہ ہم ارریلیونٹ ہیں. بھئی 26ویں ترمیم ہو یا 27ویں ترمیم ہو، آپ تو کٹ پتلی بن گئے. اس پارلیمنٹ کو آپ نے آمرانہ پالیسیوں کے تحفظ کے لیے ابھی تک استعمال کیا، اور ربڑ سٹمپ بنی ہے یہ اسمبلی، اور اپوزیشن لیڈر کی کرسی آج تک خالی ہے. کس پارلیمنٹ میں میرے بھائی کہتے ہیں کہ کام کریں، ہم کہاں سے کام کریں؟ کوئی آپ کے پاس ایک اخلاقی جواز ہے کہ ہم 4 دفعہ وفد بنا کر گئے اسپیکر کے پاس، 74 اراکین قومی اسمبلی نے دستخط کر کے وہ ریکویزیشن جمع کرائی ہوئی ہے. آپ نے پورے 4 ہفتے میں 3 سیشن کیے ہیں، اور 3 سیشن میں ایک منٹ کا کام ہے جو آپ نے نوٹیفیکیشن کرنا ہوتا ہے اپوزیشن کی لیڈری کا، وہ تو آپ کر نہیں سکتے. اب سی ایم صاحب کی آپ نے جہاں تک بات کی، پرائم منسٹر صاحب نے فون کیا، اچھی بات ہے، پرائم منسٹر بلا لیتے، ان کے ساتھ میٹنگ کرتے، ان کو بتاتے. شخصیت تو پرائم منسٹر ہے جو چیف ایگزیکٹو ہے. وزیر اعلیٰ صاحب چلے جاتے ڈوگر صاحب، وزیر اعلیٰ صاحب تو ایک امپورٹنٹ سیکیورٹی میٹنگ میں نہیں گئے. 5 مرتبہ سی ایم صاحب عدالت کے باہر کھڑے ہو کر واپس آئے، عدالتی احکامات لے کر گئے، سنگل جج کا آرڈر، ڈویژن جج کا آرڈر اس کو ملنے نہیں دیا جا رہا. تو کون سی رواداری ہے، کون سی سیاست ہے؟ یہاں تو عالم یہ ہے کہ پچھلے 3 سال سے اور پچھلے کچھ دنوں سے بالخصوص آپ ہمارا وجود بھی آپ کو پسند نہیں ہے، آپ ہمارا وجود بھی تسلیم نہیں کر رہے. ہم جو پارلیمنٹ میں آئے تھے 15-16 لوگ، آپ نے ہمارے وہ ایک ایک کر کے ان کی گردنیں اتار دی. باقی جو ہے 5-7-8 بیچارے اپنا آپ بچا کر ملک سے باہر بیٹھے ہیں. ہم جو 60-65-70 بچ گئے ہیں ان کی آپ آواز دباتے ہیں. کوئی تقریر کرتا ہے تو اس کو ڈوگر صاحب I understand your point of view. کون سی جمہوریت، کون سی؟ I understand your point of view. لیکن میرا ایک سوال ہے بڑا سادہ سا ڈوگر صاحب، اور وہ سوال یہ ہے کہ آپ کٹی کر لیتے ہیں اور سائڈ پہ ہو جاتے ہیں وہ ناراض بچے کی طرح کہ میں کٹی کر رہا ہوں لیکن اب مجھے کوئی منانے بھی آئے. پارلیمنٹ کی کمیٹی سے جانے کا تو کسی نے آپ کو نہیں کہا تھا نا، یہ تو آپ کا یا عمران خان صاحب کا فیصلہ تھا. وہ کمیٹیز فار ایگزامپل پبلک اکاؤنٹس کمیٹی، جہاں آپ بیٹھ کر حکومت کا بازو مڑوڑ سکتے تھے،
کوئی ادھر ادھر کی ہیر پھیر ہوتی آپ ان کو پکڑ سکتے تھے, آپ لوگوں نے ادھر سے استعفیٰ دے دیا. اب یہ بات تو حکومت نے آپ کو نہیں کہی تھی نا. یہ بات میں آپ کی بات کو سیکنڈ کرتا ہوں کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں ہمارے چیئرمین جنید اکبر صاحب نے بہترین پرفارمنس دی, لیکن بات کہاں سے سٹارٹ ہوئی؟ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی بجائے ہیومن رائٹس کمیٹی کہ جس کے چیئرمین حامد رضا صاحب تھے جو آج جیل میں ہیں, پابند سلاسل ہیں, ان کو پورے 5 مہینے ریکوزیشن نہیں کرنے دی. ان کا سیکرٹری ان کی مرضی کا ایجنڈا نہیں بناتا تھا, نوٹس نہیں کرتا تھا. تو 5 مہینے کے بعد جب خان صاحب تک یہ اطلاعیں پہنچی کہ ان اسٹینڈنگ کمیٹیوں کا کیا فائدہ کہ جس میں چیئرمین اپنا ایجنڈا نہیں بنا سکتا, اپنی میٹنگ کال نہیں کر سکتا, اسپیکر اور نیشنل اسمبلی سیکرٹیریٹ ان کو چلنے نہیں دے رہے, جو 3-4 میٹنگیں ہوئی تھی ان کے منٹس نہیں وہ آگے دینے دے رہے, ان کو آگے ریکارڈ نہیں کر رہے, ان کو ایگزیکیوٹ نہیں کر رہے. تو یہ تو غیر مؤثر, تو خود اسپیکر آفس نے اور نیشنل اسمبلی نے ان کمیٹی کو بنایا ہوا, تو ان پہ بیٹھنا یا ان میں نہ بیٹھنا یہ تو ایک ہی برابر ہے. جہاں ہم سے معاملہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے بجائے ہیومن رائٹ سے شروع ہوا, لیکن میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ اسٹینڈنگ کمیٹیوں میں بیٹھ کر ہم حکومت کا بازو بھی مروڑ سکتے ہیں اور ان کو ٹف ٹائم بھی دے سکتے ہیں. یعنی پی ٹی آئی کے اندر بھی اس کے اوپر پوائنٹ آف ویو ڈفرنٹ ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب آئی کم بیک ٹو یو. ڈاکٹر صاحب میرا اپنا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ ہمیں کمیٹیوں کا حصہ بننا چاہیے, میک سینس تاکہ وہاں بیٹھ کے ہم ان کو ٹف ٹائم دیں. اسپیشلی لا اینڈ جسٹس کی کمیٹی, اگر ہم 27ویں ترمیم کے موقع پر اس کمیٹی میں ہوتے ہیں, ہمارے بہت بڑے بڑے نام ہیں, سردار لطیف کھوسا صاحب ہیں, عمیر نیازی صاحب, بیرسٹر گور صاحب ہے, چنگیز خان کاکڑ صاحب. آپ لوگوں نے وہ جگہ خود خالی چھوڑ دی نا, میں وہی کہہ رہی ہوں, آپ لوگ کٹی کر لیتے ہیں پھر کہتے ہیں ہمیں منع ہے. اپنی لیجسلیشن کیا, وہاں ہم ان کو ٹف ٹائم دے سکتے ہیں. ایبسلیوٹلی. ڈاکٹر صاحب آپ لوگوں نے بھی پورا فائدہ اٹھایا. یہ لوگ پارلیمنٹری کمیٹیز میں نہیں ہے, نہ نیشنل اسمبلی میں, نہ سینٹ کے اندر. اب جو کرنا ہے کریں. سو اسی طریقے سے 27ویں آئینی ترمیم کے اوپر تو ایک ٹگ آف وار چلا, اور اس بار جو 26ویں آئینی ترمیم میں مولانا صاحب آپ کے ساتھ تھے, آپ لوگوں نے ان کو بھی نہیں پوچھا, جس پہ انہوں نے کہا ہے کہ ہم دل میں یہ بات ضرور رکھیں گے نیکسٹ ٹائم کے لیے. سو 28ویں آئینی ترمیم اب اس کی بازگشت چل رہی ہے. ڈاکٹر صاحب 28ویں آئینی ترمیم پر بھی پی ٹی آئی آپ اسی طریقے سے ان کو ارریلیونٹ رکھیں گے اور مولانا صاحب کو, یا تھنگز ول بی ڈفرنٹ؟ دیکھیے وہ ایک محاورہ میں پڑھ دیتا ہوں کہ کچھ شہر کے لوگ بھی ظالم تھے, کچھ ہمیں مرنے کا شوق بھی تھا. یہ ہم نے ڈاکٹر صاحب پنجابی کا محاورہ آپ نے اردو میں کنورٹ کر دیا. وہ ظاہر ہے پروگرام اردو میں چل رہا ہے, اس لیے میں نے کہا سمجھنے والے سمجھ ہی جائیں گے, لیکن انہیں شہر کے لوگ بھی ظالم سن. آپ کو شہر کے لوگ کہہ رہے ہیں وہ ڈاکٹر صاحب, آپ شہر کے لوگ ہیں, ظالم شہر کے لوگ. میں کہہ رہا ہوں چلیں آپ ہمیں ظالم کہہ رہے ہیں, آپ نے ابھی کہا ہے, لیکن مرنے کا شوق آپ کو بھی تو ہے. یہ بھی تو ایک حقیقت ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو خود ریلیونٹ کیا ہوا ہے. جو موقع آپ کو میسر ہے, چونکہ وہ بھی چیف وپ ہے, میں بھی چیف وپ ہوں, یہ جو کمیٹیوں کی تقسیم ہوتی ہے اسمبلی میں آپ کے نمبر گیم کی وجہ سے, اس وقت 10 اسٹینڈنگ کمیٹیوں کے چیئرمین جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے, اور بڑا لڑ کے وہ عامر ڈوگر صاحب نے اپنی جماعت کے لیے لی, اچھی کمیٹیاں لیں. 11ویں کمیٹی پبلک اکاؤنٹ کمیٹی ہے جس کے چیئرمین جو ہیں پاکستان تحریک انصاف سے ہیں. تو ان سے ہم نے تو نہیں آپ کو کہا کہ گھر بیٹھیں, میں نے تو پروگرام میں کہا کہ مراد ساری آپ لے رہے ہیں, ظاہر آپ کو تنخواہیں مل رہی ہیں, ہر چیز مل رہی ہے, آپ کے تمام ممبرز کی بات کر رہا ہوں, لیکن پارلیمنٹری بزنس کا آپ حصہ نہیں بن رہے. آپ یقیناً گورنمنٹ جو اسٹینڈنگ کمیٹی ہوتی ہے بنیادی طور پہ یہ ایک احتساب کا ادارہ ہوتا ہے گورنمنٹ منسٹریز کا. آپ منسٹریز کی پرفارمنس ان کی اس کے بارے میں بات کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب اگر یہ ڈیسائیڈ کریں کہ ہم واپس آنا چاہ رہے ہیں, فار ایگزامپل ہنوز دلی دور لیکن اگر ہم واپس آنا چاہ رہے ہیں تو آپ لوگ راستے میں کوئی روڑے تو نہیں اٹکائیں گے ان کے؟ فار ایگزامپل کوئی روڑے نہیں اٹکائیں گے جی, ہم تو ابھی بھی کوشش کر رہے ہیں. دیکھیں ہمارے لیے کتنا آسان تھا, میں کھل کے بات کر دیتا ہوں جی, کہ ان کے استعفے قبول کر کے وہاں 10 اپنے چیئرمین لگا دیتے. یہ اخلاقی طور پہ اور سیاسی طور پہ ہمیں گلا نہیں کر سکتے تھے. میں بالکل اپنے بھائی سے وہ اس بات سے اتفاق کریں گے کہ ان کے مستعفی ہونے کے بعد اگر ہم اپنے چیئرمین وہاں پہ لگاتے تو یہ ہمیں گلا نہ کر سکتے, نہ اخلاقی طور پہ نہ سیاسی طور پہ. لیکن ہم ابھی بھی ان کا انتظار کر رہے ہیں. میں آپ کے پروگرام اور آپ کے چینل کی وساطت سے میں بالکل بڑے سیدھے دو ٹوک انداز سے یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم تحریک انصاف کا انتظار کر رہے ہیں کہ وہ آ کے اسٹینڈنگ کمیٹیز میں اپنا کردار آپ نے بڑی اسٹیٹمنٹ دی ہے. مجھے ذرا ڈوگر صاحب سے اس کا رسپانس بھی لینے دیں. ڈوگر صاحب آپ
کی پروڈنٹ تھاٹ یہ کہتی ہے کہ آپ کو اسٹینڈنگ کمیٹیز میں ہونا چاہیے تھا. پی ٹی آئی کے بہت سارے اور لیڈران ہیں جو سمجھتے ہیں اسٹینڈنگ کمیٹی میں ہونا چاہیے تھا. 27ویں آئینی ترمیم میں آپ اسٹینڈنگ کمیٹی میں ہوتے تو آپ لوگوں کی سچویشن ڈفرنٹ ہوتی. 28ویں آئینی ترمیم آنے والی ہے, یہ بھی حقیقت ہے. ڈاکٹر صاحب نے آپ کو آفر کر دی, اس سے زیادہ کھلی آفر کیا کرے حکومت کہ واپس آئیں, اپنی اپنی کرسیاں سنبھالیں کمیٹیز کے اندر. اس پہ کوئی بات چیت ہوگی پی ٹی آئی میں یا ہنوز دلی دورست؟ ڈاکٹر صاحب کا شکریہ جی, ان کی مہربانی ہے, ہم ان کے احسان مند ہیں, اور جب یہ سامنے ملیں گے تو ان کا شکریہ سامنے بھی کریں گے. حضور, کہنے میں اور کرنے میں بڑا فرق ہے, یہ کولو فیل کا تضاد ہے. اپوزیشن لیڈر کا نوٹیفیکیشن تو یہ کر دیں, چلو اسٹینڈنگ کمیٹیوں کی تو یہ بات کر رہے ہیں, لیکن جو ایمانداری کی بات ہے کہ 3 کمیٹیاں ایسی ہیں, معذرت سے نہیں بھی وہ معاملہ ایسے ہی چلے گا نا. اسٹینڈنگ کمیٹی اور ہے, لیڈر آف اپوزیشن اور ہے, یہ 2 الگ الگ معاملے ہیں, انہیں مکس نہ کریں. لیڈر آف اپوزیشن کا نوٹیفیکیشن اسپیکر صاحب نے کرنا ہے جو کسٹوڈین ہے, آپ ان کے پاس ضرور جائیں, لیکن آپ اسٹینڈنگ کمیٹیوں میں اپنا کردار ادا کریں, میں اس کی بات کر رہا ہوں. جی ڈوگر صاحب, جو 3 کمیٹیاں ہیں نا جی, خاص طور پہ اس میں کوئی شک والی بات نہیں کہ ہم نے اوور سائٹ کرنا ہوتا ہے, اور اپوزیشن کے پاس ایک ہتھیار ہوتا ہے, ایک مضبوط مؤثر ہتھیار ہوتا ہے گورنمنٹ کو آنسریبل کرنے کا, اس کا احتساب کرنے کا. اس میں پبلک اکاؤنٹس کمیٹی, اور جس طرح یہ لیجسلیشن پہ لیجسلیشن لا رہے ہیں, اس میں لا اینڈ جسٹس, اور ایک ہیومن رائٹس جو ہمارے ساتھ ہو رہا ہے پنجاب میں. اسٹینڈنگ کمیٹیوں میں بیٹھے ہوتے, یہ ہیومن رائٹس میں کم از کم میں ہوتا تو میں یہ آواز اٹھاتا کہ کس بنیاد پر پچھلی پوری رات ملتان پولیس نے میرے حلقے میں کم از کم 40 صاحب آپ کی بات کیوں نہیں سنی جا رہی ہے پی ٹی آئی میں؟ مجھے یہ بتائیے گا, کیا ایسی وجہ ہے کہ کوئی یہ بات مانے؟ انڈرسٹینڈیبل ڈوگر صاحب, بٹ کیوں آپ کی والی فورم اگر ہمارے پاس آپ کا اسکول آف تھاٹ کیوں نہیں اگر ہمارے پاس ہے, ہمیں اس فورم کو استعمال کرنا چاہیے. ایبسولوٹلی اپنی اسپیس ہے, اس اسپیس کو یوٹیلائز کرنا چاہیے. کیوں نہیں سنا جا رہا ہے آپ کی بات ڈاکٹر صاحب؟ میرا تو سوال یہ ہے, اور گھروں کو چلے جائیں. میرا سوال سادہ ہے ڈاکٹر صاحب, کیوں آپ کی یہ بات, آپ ٹی وی پہ آ کے یہ بات کر رہے ہیں؟ یعنی obviously بہت سارے ایسے لیڈران ہیں پی ٹی آئی کے جو ٹی وی پہ یہ بات نہیں کرنا چاہتے ہیں, وہ they don't have that sort of courage probably, لیکن پیچھے یہ بات ضرور کرتے ہیں, آف دا ریکارڈ یہ بات ضرور کرتے ہیں. تو کیوں یہ والا پوائنٹ آف ویو نہیں سنا جا رہا ہے پی ٹی آئی کے اندر؟ کیوں کانفلکٹ کی سیاست کی بات نہیں سنا جا رہا؟ انیکا بہن, 1 سال سے ہم پولیٹیکل لوگ اپنے لیڈر عمران خان صاحب سے نہیں مل سکتے. ہم نہ ان کو پارلیمنٹ کی میں چیف وپ اپنی کارکردگی بتا سکتا, نہ اپنے ایم این ایس کی, نہ گراؤنڈ ریالٹی, اور جو نہ کا رول ہے. ڈاکٹر صاحب مجھے یہ پوائنٹ ذرا ڈاکٹر صاحب کی طرف لے کر جانا ہے. تو ڈاکٹر صاحب کب ملاقات کروا رہے ہیں آپ سی ایم صاحب کی, ڈوگر صاحب کی؟ ہماری گردن کٹوا کے آتا ہے, ڈوگر صاحب ٹانگ کھینچ کے آتا ہے. یہ دیکھیں, اب پی ٹی آئی کے اندر لوگ ٹانگ کھینچ رہے ہیں ڈوگر صاحب کی, اس طرح کے لوگوں کی جو پروڈنٹ باتیں کر رہے ہیں. تو ڈاکٹر صاحب ان کی ملاقات ہی کروا دیں. آپ کے وزیر اعظم نے کہا تھا, میں بتاتا ہوں. دیکھیے یہ صرف ایک پاکستان تحریک انصاف کا بہانہ ہے کہ عمران خان سے ہماری ملاقات نہیں ہو رہی اور ہم نے استعفے دیے ہیں یا واپس جا رہے ہیں یا نہیں جا رہے. بہانہ ختم کرا دینا ڈاکٹر صاحب. پہلی بات تو یہ ہے کہ جیل میں ملاقاتیں جو ہیں, وہاں پہ 8,500 اور بھی قیدی ہیں, ان کی ملاقاتیں جیل مینول کے تحت ہوتی ہیں. سب سے زیادہ رائٹ فیملی ممبران کا ہوتا ہے, دوسرے نمبر پہ جو ان کی لیگل ٹیم ہے ان کا رائٹ ہوتا ہے. اب آپ کے تمام جو دوست احباب عزیز ہیں دور دراز, ان کے لیے جیل مینول میں کتنے گنجائش موجود ہے, اس کے مطابق ان کی ملاقاتیں ہوتی رہی ہیں, آئندہ بھی ہو جائیں گی. لیکن یہ پیغام رسانی تو ان کی بہنوں کے ذریعے بھی ہو سکتی ہے, لیگل ٹیم کے ذریعے بھی ہو سکتی ہے. نہیں ہو رہی نا ڈاکٹر صاحب, آپ کیا چاہتے ہیں ڈاکٹر صاحب؟ یہ بات پتہ کرنے یا کرنے میں کون سی ایسی بات ہے کہ پی ٹی آئی عقل مندانہ فیصلے کرے؟ اور اگر چاہتے ہیں تو پھر عامر ڈوگر صاحب اگر کہہ رہے ہیں کہ ہم سیاسی لوگوں کو ملنے دیں, ہم تھوڑی جا کر عمران خان صاحب کو منانے کی کوشش کریں گے کچھ معاملات کے اوپر, تو کروا دینا. پاکستان کا بھلا ہے اگر اس کے اندر, تو واٹس رانگ؟ دیکھیے میرے انیکا بہن, میں ڈوگر صاحب آپ کی طرف آتی ہوں, جسٹ گیو می اے سیکنڈ. جی ڈاکٹر صاحب, ممبر میں نہیں سمجھتا کہ اتنی ضرورت ہے معذرت سے کہ وہ عمران خان کو جا کے یہ کہیں کہ آپ یہ بات کہہ رہے ہیں تو یہ ٹھیک ہے یا یہ غلط ہے. وہ وہاں پہ جائیں گے اور اس کے بعد مزید انتشار پھیلانے کی, افراتفری پھیلانے کی انسٹرکشنز لے کے آ جائیں گے. اس سے زیادہ عمران خان سے کوئی خیر کی امید نہیں ہے. یہ میں ذرا ڈوگر صاحب کو چلانے کی بات کریں. الزام آپ نے سن لیا ہے, کوئی عمران خان صاحب کے سامنے بات نہیں کرے گا, وہاں جی حضوری کریں گے سارے. از دیٹ کریکٹ؟ دیکھیں, یہ تو مین حیثیت قوم اگر پولیٹیکل پارٹیوں کی لیڈرشپ کے سامنے
माहौल तो सबका यही है। इनकी भी जरूरत नहीं है कि अपने लीडर के सामने बात कर सके, क्योंकि कल्चर है इस मुल्क में। आपने तो, मैंने समझा आप कोई इसको डिसएग्री करेंगे, आपने तो मान ही लिया। सुन तो लेना नहीं, किसी हद तक तो ये बात इनकी दुरुस्त है। मैं पॉलिटिकल वर्कर हूं ना, मैं बड़ा ईमानदारी से बात करने वाला आदमी हूं, लेकिन मेरा लीडर इमरान खान की एक क्वालिटी है कि जब उनके साथ लॉजिकली बात की जाए वो बात मानता है, उसके साथ बात दलाइल के साथ की जाए और उसको लॉजिकली कन्विंस किया जाए वो कन्विंस होता है। अब सियासी बंदा ही सियासत कर सकता है ना, वुकला का तो काम नहीं है ना। और बहनें जो है वो फैमिली हैं और सड़क पे खड़ी हैं 1.5 साल से अपने भाई के लिए, क्या एक पाँव उनका जेल में है, एक पाँव अदालत में, एक पाँव सड़क पर है। लेकिन जो पॉलिटिकल विजन पॉलिटिकल लोगों का है, हमारा है, हम अपने तजुर्बे की बुनियाद पर अपने लीडर से बात कर सकते हैं। वो वुकला या फैमिली मुझे 2-3 क्विक सवाल करने हैं। हमें ये अदालत ने ऑर्डर किया हुआ है, अदालत के हुक्म से हमने खान साहब को मिलना था और अब तक खान साहब से जो गुफ्तगू की है हमने सियासी गुफ्तगू की है, तहरीक इंसाफ की, क्योंकि हम उनके साथ लॉयल हैं, हम उनके सिपाही हैं और जो उनका हुक्म है उसको मनवान, उसको ऊपर अमल दरामद कराना भी हमारी जिम्मेदारी है और हमारा ये फर्ज है। चले तो अच्छा, मुझे 2-3 क्विक सवाल करने हैं। मुलाकात तो पता नहीं अभी होगी या नहीं होगी, इमरान खान से मुलाकात अभी होती है नहीं होती। डोगर साहब, मुझे 2-3 क्विक सवाल करने हैं। एहसन इकबाल साहब का पॉइंट ऑफ व्यू है कि 8 कैदी नंबर 420 कर दें, क्योंकि पाकिस्तान से 420 की हैं। इकोनॉमिस्ट का जो आर्टिकल है उसको रेफर करके उन्होंने ये बात की है, इसके ऊपर आपका कमेंट? ये सब कुछ 27वीं और 26वीं तरमीम से लोगों को हटाना तवज्जो, ऐसे मौके पे कि कल बड़े बड़े वजीर बैठे, सारा दिन बुलेटिन चला, सारे एंकर्स ने ये बात की, खुदा का नाम मानो। ये है कामयाबी और ये है वो शिकस्त जो आप तस्लीम करें कि इमरान खान को नीचा दिखाने के लिए, जिसको तकरीबन 3 साल हो गए जेल में बैठे हुए और 1.5 साल से ज्यादा हो गया बुशरा बीबी को जेल में बैठे हुए, आप पुराने पोतड़े खोल रहे हैं कि जी उसने उस वक्त ये किया, उसने, और 3 साल से तो आप बैठे हुए। आप कौम को जवाब दो अपने अमाल का, अपनी कारकर्दगी का, जो कुछ आपने किया है। ये जो पहले मेरे भाई ने दरार की बात की कि तफरीक की बात की, तफरीक तो आपने पैदा कर दी है। 25 करोड़ अवाम एक तरफ खड़ी है, मुट्ठी भर ये लोग और ये अशराफिया और ये माफिया, ये पॉलिटिकल माफिया, ये जो 2-3 पार्टियां जिन्होंने 40 साल से इस कौम का खून चूस रखा है, ये एक के लिए ये उसके पीछे किसी जमाने में इमरान खान साहब पहले छुप कर खड़े हुआ करते थे, लेकिन असेंबली की सीटें में डॉक्टर साहब से भी मैं इसी पे पॉइंट ऑफ व्यू चाहूंगी। की पैदावार है डॉक्टर साहब, दरार इन्होंने पैदा किया, 27वीं वो माफिया, 26वीं आईनी तरमीम पाकिस्तान को छुपाने के लिए आप लोग जो है ये वो इस आर्टिकल का सहारा ले रहे हैं। दिस इज व्हाट डोगर साहब है या नहीं है वो बात अलग है। डोगर साहब 3 साल पुराना हो, डॉक्टर साहब आपका जवाब। आपको भी दुखने वाली बात है, मकबूलियत की है। डॉक्टर साहब का जवाब ले लूं मैं? डोगर साहब, डॉक्टर साहब हरकतें करते हैं अपने सहाफती सफर में, आपको भी यकीनन ऐसे लम्हात का सफर का सामना करना पड़ा होगा कि क्योंकि जो भी यहाँ सच बोलता है उसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग कभी लिफाफा साफी, तो कभी बिकने वाला साफी, तो पता नहीं कभी क्या, तो दोनों साइड से यही फेस करते हैं डॉक्टर साहब, हमें तो छोड़ ही दे, हमारी दास्तान अलग है। अगली बात सुनना है, मैं डोगर साहब को अपने भाई को याद कर देना चाहता हूँ कि ये बरतानिया का एक इंतहाई मुस्तनद तरीन जरीदा है, द इकोनॉमिस्ट। इसे आप लिफाफा वो जरीदा नहीं कह सकते। एक तो ये बात है। दूसरी बात यह है कि जिसने ये आर्टिकल लिखा है और कौन सा इसमें नया इल्जाम है, ऑफशोर कंपनी है, कौन सा जवाब ले लो डोगर साहब ने। आई गॉट योर पॉइंट ऑफ व्यू। तो गली मोहल्ले की बात है सर, आई गॉट योर पॉइंट ऑफ व्यू डोगर साहब, फिर ये सुनते नहीं है। मैं डॉक्टर साहब से बस और दूसरी बात यह है कि उसने आप लॉजिक की बात करें, इश्यूज पर बात करें। 6 माह से ज्यादा मुख्तलिफ लोगों के इंटरव्यू करके इमरान खान के ड्राइवर और कसाई तक वो गया है। मैं किसी भी कंट्रोवर्शियल बात में नहीं जाता, मैं सिर्फ ये कहूंगा कि पाकिस्तान एक इस्लामी एटमी मुल्क है। मेरे लिए ये बात इतनी अफसोसनाक है और इतनी तशवीशनाक है कि इस एटमी मुल्क का वज़ीर आज़म 4 साल इस मुल्क को किन तुहमात और ज़ईफ़ुल एतकादी के साथ चलाता रहा है और वो फैसले किस तरह किस बुनियाद पे करता रहा। खुदा का नाम मानो।
मैंने कहा है खुदा का नाम लो, मैं तो लेता हूँ खुदा का नाम। I'll wrap it up at this point in time. मैं तो सिर्फ आपको एक सियासी बात अनिका भाई, अनिका आप ये बताएं, दूर कोई ना किसी पे जाए। हमला नहीं किया। जी मैं तो आपको सिर्फ ये बात अनिका बता रहा हूँ बहन, कि आप दूर ना जाए। अवामी जरीदे ने ये बात की है। जी डॉक्टर साहब, वो कोई लिफाफी साथी नहीं है वो, और हमने कोई जाती बात तो नहीं की। क्या पूछना है डॉक्टर साहब? आपको सिर्फ एडमिनिस्ट्रेशन की मैनेजमेंट की बात कर रहा हूं। ना मैं किसी की जात की बात कर रहा हूं, ना कोई पर्सनल अटैक कर रहा हूं। इनके मैं कह रहा हूं कि चले, किस अच्छा जात आप में अच्छा मुसलमान वो क्वेश्चन करना चाह रहे हैं डॉक्टर साहब, करें क्वेश्चन। ये लम्हा फिक्रिया है पाकिस्तान के लिए। मैं इनसे क्वेश्चन कर रहा हूँ, ये ईमानदारी से बताएं, ये जो बात कर रहे हैं हर बंदे की जाती, इनके घर में जो इनकी वाइफ है वो मेरी बहन है, ये इनकी जरूरत है ये उनके बगैर पानी का गिलास भी पी ले? बताएं इनको, ये वफाकी देखिए अब बताएं, बात सुने, सच बताएं, ये पी सकते हैं उनके बगैर? ये आप घर वाली सवाल मैंने आपसे पूछा, घर की बात कर रहे हैं। डॉक्टर साहब ने आपसे सवाल पूछ लिए, मैं आप दोनों को बता देती हूँ, भाभियाँ जो होती है ना वो मुकद्दम होती है, लेकिन एट द सेम टाइम क्राफ्ट नहीं, डॉक्टर साहब से स्टेट्समैनशिप एंड स्टेट्सक्राफ्ट आर डिफरेंट थिंग्स। देखिए बड़े अपने आप को चौधरी बने फिरते, पूछे इनसे इनकी हैसियत क्या है? मैं सिर्फ इंतजामी फैसलों की बात कर रहा हूँ। बात इंतजामी फैसलों की नहीं है, हर जादू टोने बिजली का इंतजामी फैसलों के ऊपर यार इंतजामी फैसलों में उसके बाद कौन सा होता था? ना वो मुशीर थी, ना वो वजीर थी, ना कोर कमेटी की। मैं इसके ऊपर क्या कमेंट करूं डॉक्टर साहब? उसके बाद कौन सा डॉक्टर साहब वो देखिए, वो घर में पानी पीते हैं या नहीं पीते हैं, या वो एक टांग पे खड़े होते हैं या नहीं खड़े होते हैं, वो छोड़ देना, वो आपसे भी वो सवाल नहीं कर रहे। स्टेट क्राफ्ट से पूछे ना, स्टेट क्राफ्ट इज डिफरेंट ना डॉक्टर साहब। मैं प्राइम मिनिस्टर था, मैं अपनी बीवी से ये करता था, वो भाई बाहर बीवी मियाँ बीवी के 100 तरह की चीजें होती हैं, ये आप पब्लिक करते हैं। हाँ, उन्होंने उसकी बीवी के पास अगर कोई पब्लिक होता था, उसको उसने मिस यूज किया, कोई भी उसने ऐसी काम किया जिससे कौम को नुकसान हो, उसके घर का मामला, इसका घर का मामला, मेरे घर का मामला, सिर्फ फैसलों की बात पूरी की है कौम कि को डाइवर्ट कर रहे हैं। फैसले कैसे करते रहे आपने आइन को चकनाचूर किया हुआ, आपने अदालतों को बिठा दिया, आपने इस कौम के ऊपर आकर एक दोबारा से मुसल्लत करके गुलामी का तोप चढ़ा दिया। और एटमी मुल्क आपको ये बात नहीं समझ आती 2 दिन से बुशरा बीबी, बुशरा बीबी, बुशरा बीबी। और यार कोई शर्म होती है, कोई हया होती है? ख्वाजा आसिफ साहब का डायलॉग आपने बोल दिया। वैसे डॉक्टर साहब से जवाब नहीं, इसमें कोई ये काम करता रहा बात देखें ना, ये सारी देखें, कौम पागल नहीं है मेरी बहन, कौम को पता है कि ये सारी तवज्जो, ये पूरा मीडिया, पूरा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, आप हम पे तो इल्जाम ना लगाए ना, सवाल करने के ऊपर तो कदगन ना लगाए ना डॉक्टर साहब। मतलब हमें भी आपने उसमें डाल दिया, एक कॉलम प्रिंट हुआ है, हमने आपके सामने रखा है, आपका जवाब ले रहे हैं, इससे ज्यादा क्या न्यूट्रलिटी? शर्म नहीं आ रही जी, मुल्क के ऊपर मसला था, क्या किया उन्होंने आवाम के लिए? महंगाई वही, बेरोजगारी वही, दहशतगर्दी वही। एक मिनट डॉक्टर साहब, के अंदर इस्तेकाम वही, एक मिनट मेरी अर्ज सुन लीजिएगा। देखिए ये आपका और डॉक्टर साहब का मैटर है, इसके अंदर वो सहाफी जो ऑलरेडी जो है वो बड़ी मुश्किल से अपनी ऑब्जेक्टिविटी मेंटेन कर रहे हैं, किसी एक पार्टी की साइड नहीं ले रहे, उनको तो मत घसीटे ना। बट थैंक यू, सलाम पेश करता हूँ उनको। ठीक है, के बाद आप अगर भी आज भी न्यूट्रल है, मैं आपको सलाम पेश करता हूँ। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर साहब, आप जवाब देना चाहेंगे? सब लेट गए, सब सो गए। मुझे आवाज नहीं आई, जरा रिपीट करेंगे सवाल? पहले मेरे सवाल का जवाब इनसे पूछें। चले डॉक्टर साहब, आपने एंड कमेंट देना है इसके ऊपर। वो कह रहे हैं कि आप लोग जो है घर के मैटर के ऊपर आ रहे हैं, इसके ऊपर क्विक कमेंट देना चाहते हैं, फिर मैं रैप अप करना चाहूंगी सेगमेंट। मैंने कोई घर के मैटर की बात नहीं की, मैंने सिर्फ एक बात की है कि इमरान खान पाकिस्तान के मुस्तकबिल के फैसले किन बुनियादों पे करते रहे हैं। जहाज में बैठ गए हैं, जहाज रनवे पे 4 घंटे खड़ा है, उड़ नहीं रहा क्योंकि इजाजत नहीं हो रही। मैंने सिर्फ ये बात की है, मैं किसी के घर की बात। लेट्स रैप इट अप। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया आमिर डोगर साहब फॉर जॉइनिंग मी इन द प्रोग्राम, वाज अ प्लेजर हैविंग यू। ब्रेक की तरफ जाते हैं, ब्रेक के बाद बात करेंगे एक्चुअल सिक्योरिटी इश्यूज की। आज उर्दन के शाह अब्दुल्ला पाकिस्तान में मौजूद हैं। सी यू आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आज ऐवान सदर में फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने यह बात कही है कि अगर हम पे एक बार फिर जंग मुसल्लत की गई तो जो मई में हुआ था उसी तरह का जवाब दिया जाएगा। और ये किसको दिया जाएगा? वी ऑल नो, इंडिया की तरफ इशारा है। दूसरी तरफ इंडिया में सीडीएस इस टाइम पर उनके अनिल चौहान तिलमिला बैठे हैं। वो उधर के डिफेंस मैन्युफैक्चरर्स को कह रहे हैं कि आप किसी भी तरीके से हमें जो एम्यूनेशन चाहिए, जो वेपनरी चाहिए, जो हम लोगों को जंग लड़ने के साजो सामान चाहिए, वो आप डिले कर रहे हैं। मतलब पैसा कमाएं लेकिन साथ साथ पेट्रियटिज्म भी तो साथ रखिए। एक अजीब सी फ्रस्ट्रेशन इंडिया में पाई जा रही है। और हम लोगों को पता है कि ऑपरेशन बुनियान मरसूस के बाद जो सुबकी पूरी दुनिया के अंदर हुई है,
انڈیا کی وہ اپنی مثال آپ ہے. تو اب وہ پراکسیز کے تھرو آ رہے ہیں, افغانستان کے تھرو آ رہے ہیں, اور اب جب یہ پراکسیز کے تھرو آ رہے ہیں تو پھر ہمیں کیا کرنا چاہیے اور ایم کیا ہے. اسی حوالے سے بات کریں گے کہ ہمارے ارد گرد جو چلا رہی ہیں اس پہ پاکستان کا رد عمل کیا کافی ہے, ناکافی ہے, کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے. ہمارے ساتھ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ عامر ریاض صاحب موجود ہیں جو کہ سابق پریزیڈنٹ NDU بھی رہ چکے ہیں, کور کمانڈر لاہور اور کوئٹہ بھی رہ چکے ہیں. تھینک یو ویری مچ جنرل صاحب فار جوائننگ می ان دی پروگرام. اٹس اے پلیزر ہیونگ یو. جنرل صاحب, سب سے پہلے واٹ از انڈیا کوکنگ ایگزیکٹلی؟ ایک طرف پراکسیز, دوسری طرف آپریشن سندور 2 کے نعرے, تیسری طرف ان کی اپنی ایکسرسائزز چل رہی ہیں. واٹ آر دی کوکنگ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی تھینک یو ویری مچ فار ہیونگ می ہیئر. دیکھیے, اس پہ بہت دفعہ بات ہو چکی ہے کہ جو یہ اس وقت کی بی جے پی کی رولنگ ایلیٹ ہے, واٹ از دیئر بیک گراؤنڈ, وہ کس طرح سوچتے ہیں, ان کی RSS کے ساتھ کیا کنیکٹیوٹی ہے. تو اور وہ نظر آتی ہے, انہوں نے اپنے پارلیمنٹ میں ایک انڈیا کا جو گریٹر انڈیا کا میپ, اکھنڈ بھارت کا میپ بھی ایک انہوں نے لگایا ہوا ہے, اور یہ بڑا وہ کھل کے بھی کہتے ہیں. پھر وہ کشمیر کے بارے میں بھی بہت ساری باتیں کہتے ہیں کہ جی ہم فورسبلی جو پاکستان کے پاس والا حصہ ہے اس کے اوپر بھی, ہم آزاد کشمیر کے اوپر بھی ول ڈو سم تھنگ, اور بہت ساری باتیں وہ کہتے ہیں. آپریشن سندور ان دیئر اون وے, ویل ایوری بڈی نوز دیٹ کتنا وہ کنٹینیو کر رہا ہے, بٹ ان دیئر اون وے اٹ از کنٹینیوئنگ. سو واٹ از گوئنگ آن از کہ انہوں نے بجائے روڈ ٹو پیس لینے کے یہ فیصلہ کر لیا کہ دے آر ناٹ گوئنگ ٹو گو ٹو دا روڈ ٹو پیس. تو وہ پاکستان کو انڈرمائن کرنے کی ہر ممکن کوشش کریں گے. اس میں ان کے پاس 2 طریقے تھے ٹو پٹ پریشر. ڈائریکٹ ملٹری پریشر وہ انہوں نے مئی میں کر کے دیکھا ہے, دے ڈڈ ناٹ سکسیڈ, بلکہ اس کا بہت زیادہ نقصان ہو گیا. ان کا پولیٹیکل ڈپلومیٹک ملٹری اسٹیچر بہت نیچے گیا, پاکستان کا اوپر گیا, الحمدللہ, اللہ بی پریزڈ. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم ان کی ایک جو انڈائریکٹ مینوور تھی جو بلوچستان میں BLA کے تھرو, BRA کے تھرو, پراکسیز کے تھرو وہ چلا رہے تھے, اور جو ان کے بہت سارے لیڈرز جو بھی حکومت میں بھی ہیں وہ اس کو اپنے پبلک ڈسکورسز میں کہہ بھی دیتے تھے. سو مچ سو بیک ان دا ڈے مودی صاحب نے اپنے ایک نیشنل ایڈریس میں اس کی بات کی تھی. اینڈ سو مینی ادر ایگزامپلز آر دیئر, اور پھر دیر از امپیریکل ایویڈنس آف دیٹ. ساتھ ہی پھر یہ TTP کا معاملہ, ان کو کہاں سے سپورٹ آ رہی ہے, کہاں سے ویپنز, تو چلو بہت سارے ان کو افغانستان سے مل گئے, اینڈ سو آن سو فورتھ. سو ایک انڈائریکٹ ایفرٹ انہوں نے پوری ڈالی ہوئی ہے. پھر انڈینز آر ڈوئنگ دس. اب یہ 2 حصے تھے, ڈائریکٹ ایفرٹ از ناٹ سکسیڈیڈ, تو انہوں نے پورا زور اب ڈال دیا انڈائریکٹ ایفرٹ کے اوپر, جو ان پراکسیز کی صورت میں, TTP کی صورت میں اٹ از ناؤ شوئنگ اٹس افیکٹس. ایٹ دا سیم ٹائم افغان طالبان, آپ نے متقی صاحب کو بھی دیکھ لیا وہاں پہ نیو دہلی میں, اور ان کی بات چیت بھی ہم سنتے رہتے ہیں, ان کے سوشل میڈیا کی بات چیت بھی دیکھتے رہتے ہیں. تو طالبان کی صورتحال یہ ہے کہ ان کی شاید کوئی انٹرنل صورتحال اس طرح کی ڈیولپ ہو رہی ہے دیٹ دے نیڈ سم پارٹنر, سم منی فرام ویئر ایور اٹ کمز, اور وہ دے آر ناؤ پلئنگ دس گیم. اب وہ ایک طرح کا کانڈوئٹ بن گئے ہیں بٹوین دا پراکسیز اینڈ انڈیا, تو وچ از ناٹ گڈ. یہ اچھا نہیں ہے, ریجن کے لیے اچھا نہیں ہے, افغانستان کے لیے, لوگوں کے لیے اچھا نہیں ہے. مجھے نہیں سمجھ آ رہی, لوگ کہتے ہیں کہ طالبان جو ہے وہ اتنا عرصہ وہ ان معاملات میں سے گزرتے رہے, لیکن اتنی سمپل چیز کو وہ کیسے مس کر گئے کہ یہ ان کے ملک کے انٹرسٹ کے لیے نہیں ہے, یہ افغانستان کے لوگوں کے انٹرسٹ. But are they even thinking about the interest? جنرل صاحب, کیا وہ اپنے انٹرسٹ کے بارے میں سوچ بھی رہے ہیں؟ بیکاز انہوں نے بڑا کلیئرلی کہہ دیا کہ ہم نے پاکستان کے ساتھ ٹریڈ کوئی نہیں کرنی ہے, آلدو اس سے پہلے پاکستان نے ٹریڈ روکی ہوئی تھی, سارے بارڈرز بند تھے, کوئی ٹریڈ کا آمد و رفت تھی نہیں. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم یہ اسٹیٹمنٹ ان کی طرف سے آنا, اور اس کے بعد پھر وہ فارماسیوٹیکلز تک کی امپورٹ انہوں نے بند کر دی پاکستان سے جو بھی ہو رہی تھی. تو یہ اگر ان کو واقعی میں افغانستان کے لوگوں کا خیال ہوتا تو وہ یہ ایکشنز لیتے بھی, چابہار کے تھرو یا کئی سینٹرل ایشین ریپبلکس کے تھرو اگر وہ ٹریڈ لانے کی کوشش بھی کرتے ہیں, تو جو روٹ پاکستان ان کو فراہم کر رہا تھا, صرف ہمیں ایک ہی ایشورٹی چاہیے تھی نا کہ آپ دہشت گردوں کے خلاف ایکشن لیں. تو دہشت گرد ان کو زیادہ عزیز ہے ان کمپیریزن ٹو دیئر اون پیپل. اس میں جو مجھے نظر آ رہا ہے جی, میں آئی ول اف یو گیو می جسٹ 2 minutes آئی ول ایکسپلین دس دا وے آئی اسیس دس سچویشن. کیوں یہ اس طرح کر رہے ہیں یا ان کی کیا کمپلشن ہے؟ میری فیلنگ یہ ہے کہ دیر از اے ٹرانسفارمیشن جو افغانستان میں چل رہی ہے. اٹس سلو, اٹ از نیچرل, کیونکہ بہت سارے فیکشنز, بہت سارے لوگ, بہت سارے پیس لونگ لوگ افغانستان میں, اینڈ lots of women and lot many other groups, they are not happy with the way افغان طالبان are governing. ان کی جو پرنسپل فلسفی ہے جس کے اوپر وہ بیس کر کے اسٹیٹ کو گورن کرنا چاہتے ہیں, لوگ اس سے خوش نہیں ہیں. سو دیر از اے ٹرانسفارمیشن گوئنگ آن, اور اس کے
कुछ चीजें हमें नजर आ रही है अभी तो विद फोर्स ऑफ द वेपन्स, और एक रिजीम है उसने अपने आप को एस्टेब्लिश किया हुआ, वैक्यूम क्रिएट हुआ था व्हेन द अमेरिकन्स लेफ्ट, दे केम इन, दे वर आर्म्ड, सो दे आर इन कंट्रोल ऑफ द थिंग्स। अब जो सूरत हाल है, शायद वो इस तरह की प्रॉक्सीज को अपने पास इसलिए मेंटेन किए हुए हैं कि इनकी जब अंदर इंटरनसीन स्ट्रगल शुरू होती है, थोड़ी हीट अप होती है, तो दे माइट नीड दीज पीपल ऑन देयर साइड। तो ये हाइड गन्स हैं जिनको वो इस्तेमाल करना चाहते हैं, फिलहाल अपनी प्रोटेक्शन में रखा हुआ है, किसी एक स्टेज पे वो उसको इनको अफगानिस्तान के अंदर भी इस्तेमाल करेंगे। एट द सेम टाइम पैसे तो आ रहे हैं, बहुत जगहों से आ रहे हैं उनके पास पैसे, तो वो इंडिया के साथ भी, चूंकि इंडिया का एक प्रिंसिपल पाकिस्तान के साथ बड़ा सीरियस इशू है और इंडिया ने उसको डिस्प्ले किया हुआ है, सो दे आर ट्राइंग टू टेक एडवांटेज ऑफ इंडिया की इस वक्त जो नैरो एक अप्रोच है, उसका भी वो एडवांटेज लेने की कोशिश कर रहे हैं। लॉन्ग टर्म में देखिए, ये इंडिया के इंटरेस्ट में भी नहीं है। जितने मुल्क हैं इर्द गिर्द, चाइना है, सेंट्रल एशिया है, रशिया है, ईरान है, जीसीसी है, दे ऑल वांट पीस एंड स्टेबिलिटी इन दिस रीजन, ताकि यहां पे ट्रेड हो सके, कनेक्टिविटी हो सके और इसका फायदा पूरे रीजन को हो। इंडिया ऑन द अदर हैंड इज वन ऑफ द प्रिंसिपल एक्टर्स जो इस रीजन में स्टेबिलिटी नहीं चाह रहा, और वो ये जो ट्रेड कॉरिडोर है इसको डिसरप्ट कर रहा है इनडायरेक्टली। अफगान तालिबान फॉर देयर ओन सर्वाइवल दे नीड सपोर्ट फ्रॉम सच पीपल, एंड दैट सपोर्ट इज कमिंग टू देम। ये बड़ी शॉर्ट साइटेड स्ट्रेटजी है दोनों तरफ। सो और इसके दोनों तरफ बड़े नेगेटिव इफेक्ट्स आने वाले हैं, बिकॉज व्हेन वी लुक एट द ट्रांसफॉर्मिंग वर्ल्ड, उसमें चाइना का एक अपना रोल है। द पावर इज शिफ्टिंग फ्रॉम ग्लोबल नॉर्थ टू ग्लोबल साउथ। जहां इन दोनों साइड्स पर नेगेटिव इंपैक्ट्स आएंगे इंडिया और अफगानिस्तान की तरफ, वहीं पाकिस्तान इज सैंडविच्ड बिटवीन देम। एक तरफ इंडिया, एक तरफ अफगानिस्तान है। अगर दोनों तरफ अतराफ नेगेटिव इंपैक्ट्स आते हैं तो पाकिस्तान तो डायरेक्टली इंपैक्ट करेंगे ना। एक स्टेटमेंट आज फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने दी है, और उस फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की स्टेटमेंट कुछ इस तरह से हिंट कर रही है कि जैसे कोई मे टाइप कोई स्ट्रैटेजी डिवाइस करने की कोशिश कर रहा है इंडिया। उन्होंने कहा है कि अगर कोई जंग हम पे मुसल्लत करने की कोशिश की तो जैसा जवाब मे में दिया था वैसा ही जवाब मिलेगा। सो विद दिस स्टेटमेंट क्या हम प्रीएम्प्ट कर सकते हैं कि इंडिया एक बार फिर कोई फॉल्स फ्लैग के थ्रू कोई ऑपरेशन सिंदूर 2 जो तवातुर से कह रहे हैं वो काइनेटिक मूवमेंट में करने की कोशिश कर रहे हैं, या वो सिर्फ प्रॉक्सी साइड पर ही रहेंगे? देखिए, अगर तो कोई स्ट्रेटेजिक रैशनैलिटी रह गई है अगर न्यू दिल्ली के एलीट में, तो फिर तो डायरेक्ट कॉन्फ्लिक्ट, मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन टू न्यूक्लियर पावर्स, और फिर हैविंग सीन कि उस कॉन्फ्लिक्ट का क्या बना जो मई में हुआ था, तो और बहुत सारे गैप्स हैं मिलिट्री कैपेबिलिटीज में भारत की, जिसको फुल इस वक्त भरने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन स्ट्रेटेजिक रैशनैलिटी ये कहती है कि उनको डायरेक्ट ये काम नहीं करना चाहिए। लेकिन वंस द रैशनैलिटी गिव्स वे to irrationality, to religious ideologies, to aggrandizement in their own minds, to disillusion, तो फिर तो anything can happen, but Pakistan is absolutely prepared for that. जहां तक दूसरी बात है जी कि ये this is the, while it is the geography के पाकिस्तान के एक तरफ अफगानिस्तान है और एक तरफ इंडिया है, बट ज्योग्राफी ये भी है कि एक तरफ चाइना भी है, साथ ही सेंट्रल एशिया भी है, जीसीसी भी है और ईरान भी है। ये सारे लोग जो हैं यहाँ पे स्टेबिलिटी चाहते हैं। सो मच सो अभी तो, बिकॉज मुझे ये लग रहा है कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका और जो चाइना की आपस में एक वो अमेरिका वांट्स टू प्ले द कंटेनमेंट गेम, या वो खेल रहे थे, शायद उसमें भी अब थोड़ा सा डिफरेंस आएगा, बिकॉज अब जब ये दोनों लीडर्स मिले वहां पे साउथ कोरिया में, तो द चेंज इज क्लियर। आई थिंक वाशिंगटन में भी शायद अब पीपल आर नाउ थिंकिंग कि यार हमने इस थुसिडिटीज ट्रैप में नहीं गिरना जिसमें चाइना और अमेरिका जो है हर वक्त कॉन्फ्रंट्रेशन के मोड में रहे। तो मेरा ख्याल एक फेयर कंपटीशन और कॉपरेशन की तरफ आहिस्ता आहिस्ता चीजें जाएंगी। उसमें यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका को भी क्रिटिकल मिनरल्स की जरूरत है, रेयर अर्थ मिनरल्स की जरूरत है, और वो इस रीजन में इन अबंडेंस मौजूद है। सो दे वुड इवेंचुअली ऑल्सो वांट स्टेबिलिटी इन दिस रीजन इफ दे स्टार्ट टू बिल्ड अ कोऑपरेटिव एंड अ फेयर कंपटीशन के ऊपर बेस करके रिलेशनशिप विद चाइना। उस सूरत हाल में इंडिया की ये स्ट्रेटेजी जो है, दिस इज नॉट गोइंग टू वर्क। इसके ऊपर बहुत ज्यादा प्रेशर आने वाला है, रीजनल कंट्री से भी, ग्लोबल साउथ से भी, और इवेंचुअली फ्रॉम वाशिंगटन एज वेल। तो इसलिए मैं कह रहा था बड़ी नैरो सोच है। अफगान तालिबान के अपने मसाइल है, उन्हें अंदर सर्वाइव करना है, दे हैव टू सर्वाइव इनसाइड। उस सर्वाइवल के लिए छोटी सोच के ऊपर वो काम कर रहे हैं, बट आई डोंट थिंक सो इट इज गोइंग टू लास्ट फॉर टू लॉन्ग। ये इसको साल बर्दाश्त कर लेंगे। देखिए, पाकिस्तान से ट्रेड बंद कर देना, आप भी जानती हैं, मैं भी जानता हूं, हर आदमी जो इस रीजन की ज्योग्राफी को जानता है, इट इज
it is to the detriment of the people of Afghanistan. कहां से alternative हमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा जनरल साहब, आई एम सॉरी, आई एम करिंग यू शॉर्ट, लेकिन दिस इज ट्रू कि अगर कोई ग्लोबल साउथ की फॉरवर्ड मूवमेंट की तरफ कोई किसी किस्म की हर्डल है तो वो एक तरफ इसराइल है और दूसरी तरफ इंडिया है, कहीं ना कोई डिसरप्शंस कॉज करते रहते हैं. सो यूर राइट, एंड ग्लोबल साउथ इज वेरी ईगर टू टेक ओवर जो वेस्टर्न हेजेमनी किसी जमाने में बहुत ज्यादा थी, विच इज बाइपोलर वर्ल्ड इज अ बेटर वर्ल्ड फॉर एवरीबडी. बट एट द सेम टाइम जनरल साहब, अब अगर हम लोग इसी सिनेरियो को देखते हैं, जो सिनेरियो अभी क्रिएट हुआ है, चाहे वो लॉन्ग टर्म में इंडिया और अफगानिस्तान दोनों के लिए अपने लिए प्रॉब्लमैटिक हो, तो व्हाट शुड वी बी एमिंग एट? हम लोगों को इस टाइम पर डिप्लोमैटिक जो एफर्ट्स फास्ट की हुई हैं उसके अलावा हमें क्या करना होगा, कंसिडरिंग कि हमारे यहां अपनी इंटरनल कोहेजन नहीं है. और इसके ऊपर एक जो कंसर्न आ रहा है वो 27th अमेंडमेंट के बारे में बहुत ज्यादा आ रहा है कि जब मई की जंग हुई है, ऑपरेशन बुनियान महसूस हुआ है, उस टाइम पर एयरफोर्स को अपने ऑपरेशन चलाने की पूरी जो है वो सख्त थी और वो इंडिपेंडेंट थे, और आर्मी अपना काम कर रही थी और नेवी अपना काम कर रही है. अब ये जो सीडीएफ वाला ओहदा बना है, डिस्पाइट द फैक्ट कि गवर्नमेंट कह रही है कि ये बेहतर होगा, डिस्पाइट द फैक्ट कि ये कोहेजन, डिफेंस एनालिस्ट कह रहे हैं कि कोहेजन के लिए बेहतर होगा, लेकिन आपकी नजर में क्या ये वाकई में कोहेजन के लिए बेहतर होगा इन केस अगर इस तरह की दोबारा सिचुएशन अराइज होती है? देखिए जी, देयर इज नो डाउट अबाउट इट. दुनिया के बाकी मुल्क जो दोज कंट्रीज जिनके पास दे हैव मिलिट्रीज ऑफ कॉन्सिक्वेंस, जिनके पास एयर फोर्सेस भी है, नेवीज भी हैं, आर्मीज भी है, साइबर फोर्सेस भी हैं, इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर की फोर्सेस भी हैं, स्पेस में भी उनकी फोर्सेस और स्पेस के अंदर भी उनकी कैपेबिलिटी है, तो ये सारी चीजें पाकिस्तान के पास भी है. सो इन सबको किसी एक जगह पे इकट्ठा करना इनटू जहां पे आप अपनी एक मिलिट्री स्ट्रेटजी बना सके, विच इज बेस्ड ऑन डिफेंस एंड डिटरेंस अगेंस्ट इंडिया. अब जहां तक आ जाती है ये जो बात लोग कर रहे हैं ना, वो मैं इसकी पॉलिटिक्स को जरा साइड पे करता हूं, बिकॉज आई लुक एट इट प्योरली फ्रॉम द मिलिट्री स्ट्रेटजी पॉइंट ऑफ व्यू. तो एयरफोर्स विल कंटिन्यू टू ऑपरेट जहां तक उसकी ऑपरेशनल फ्रीडम है, जहां तक उनकी टारगेटिंग स्ट्रेटजी है, ये पूरे कोहेसिव होल का हिस्सा जरूर बन जाएगी. बहुत अभी भी है, बाय द वे ये भी मैं आपको बता दूं कि ये जो अभी 25 में था, उसमें भी इनफॉर्मल कंसल्टेशंस बिटवीन द चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और फॉर्मल कंसल्टेशंस बिटवीन द चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ एंड द चीफ ऑफ एयर स्टाफ एंड चीफ ऑफ नेवल स्टाफ, दे कंटिन्यूड. लेकिन अब पाकिस्तान भी उस जगह पे पहुंच गया हुआ है, बहुत सारे ममालिक ने. वी कैन नॉट जस्ट हर चीज को हम पॉलिटिकल शेड नहीं दे सकते. यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने ये कर लिया, इंग्लैंड ने ये कर लिया, इंडिया ने 2020 में ये कर लिया. आफ्टर 2019 दे लर्न देयर लेसन्स, ऑल्दो उनकी डेवलपमेंट जरा स्लो चल रही है. रशिया ने इन अ सर्टन वे इसको कर लिया हुआ है, चाइना ने इसको कर लिया हुआ है, मेनी अदर कंट्रीज हैव डन इट. ये लॉन्ग अवेटेड था. मैं कई दफा कह चुका हूं कि ये कल या परसों नहीं फैसला हुआ इस पे, या स्टडी नहीं हुई. दीज स्टडीज वर गोइंग ऑन for last 20 years and they had to reach a stage of maturity. These conflicts with India 2019 and 2025 मई का जो कॉन्फ्लिक्ट था, इसने बिल्कुल ये क्लियरली एविडेंट कर दिया है कि अब हमें उस जगह पे आ जाना चाहिए जहां पे जॉइंट प्लानिंग, मिलिट्री स्ट्रेटजी की, जॉइंट डेवलपमेंटल स्ट्रेटजी, एयरफोर्स ऐसे डेवलप होगी, आर्मी ऐसे होगी, नेवी ऐसे होगी, एंड मैनेजमेंट ऑफ योर एसेट्स, ऑफ योर मनी एंड फंड्स इन अ मच मोर एफिशिएंट वे. ये बहुत जरूरी था. दिस हैड टू बी डन. इससे एयरफोर्स की, नेवी की, आर्मी की बिल्कुल ऑपरेशनल फ्लेक्सिबिलिटी पे कोई फर्क नहीं पड़ता. ये बिल्कुल कोई अजीब सी सोच है कि इसके ऊपर कैसे फर्क आएगा. एयरफोर्स विल कंडक्ट दीज ऑपरेशंस इन द लार्जर कॉन्टेक्स्ट ऑफ पाकिस्तान's डिफेंस एंड मिलिट्री स्ट्रेटजी विद वे मोर इन द सेम, जैसे पहले कर रहे थे उससे शायद ज्यादा बेहतर तरीके से वो अपने ऑपरेशंस भी कर सकेंगे, और उनकी डेवलपमेंटल स्ट्रेटजी विल नाउ बी मोर एफिशिएंट, और वो ठीक चलेगी. और कंट्रोल सारे का सारा ट्रेनिंग का, ऑपरेशंस का, डेवलपमेंटल स्ट्रेटजी का, एंड एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल्स ऑफ पोस्टिंग्स एंड प्रमोशंस विल स्टे विद द चीफ ऑफ एयर स्टाफ, लाइकवाइज विद चीफ ऑफ नेवल स्टाफ. तो ये पॉलिटिक्स इसकी अपनी जगह साइड पे छोड़ देते हैं. अनफॉर्चुनेटली देयर इज अ डिग्री ऑफ पॉलिटिकल पोलराइजेशन इन द कंट्री, और उसकी वजह से लोग उसको हर चीज को सस्पिशन की नजर से देखते हैं. इट इज नॉट सेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर, इट इज डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर थ्रू अ जॉइंट एम्पावर्ड कंट्रोल. एंड दिस, मैं सिंपल बताता हूं जी आपको. इफ आई एम fighting with my 5 fingers and I try and poke my 5 fingers straight, या मैं इसको एक मुट्ठी बना के, the power in the punch is way more.
So that's the idea. That's the fundamental idea. Interesting. اور اس idea کے اوپر میں تو بالکل I'm convinced because I've been doing this for the last 20 years, worked on this idea, and I was hoping that we could have done it much earlier, but finally, perhaps the Indians have pushed us to that point جہاں پہ it has become, جس کو کہتے ہیں ناگزیر ہو گیا تھا. صحیح آپ یہ فرما رہے ہیں کہ دیر آئے درست ہے. بٹ جنرل عامر صاحب, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می ان دی پروگرام. واز اے پلیزر ہیونگ یو. اسی کے ساتھ اس سیگمنٹ کو ریپ اپ کرتے ہیں. نیکسٹ سیگمنٹ کے لیے بریک کی طرف جائیں گے. ویلکم بیک آفٹر بریک. دو اچھی خبریں ہیں. ایک خبر یہ کہ پاکستان نے او ڈی آئی کا جو سیریز تھی سری لنکا کے اگینسٹ, اس کے اندر وائٹ واش کیا ہے. 6 وکٹوں سے ہم ادھر جیت گئے ہیں. اور دوسری طرف انڈیا کے ساتھ گروپ میچ تھا رائزنگ سٹار ایشیا کپ میں, وہاں ہم نے بھارت کو دھول چٹائی ہے اور بھارت کو فارغ کر دیا. ہمارے ساتھ یاسر حمید صاحب موجود ہیں, سابق کرکٹر ہیں, مایہ ناز شخصیت ہیں. بہت شکریہ یاسر صاحب, آپ نے جوائن کیا. اٹس اے پلیزر ہیونگ یو ان دی پروگرام. دو اچھی خبریں آئی ہیں. سری لنکا سے جیت پوری سیریز میں او ڈی آئی کی, اور دوسری طرف انڈیا کو گروپ میچ کے اندر ہم نے ہرا دیا. وٹ یو ہیو ٹو سے, پاکستان کا کرکٹ کے لیے آج اچھا دن؟ جی ہاں بالکل, آج اچھی خبریں دو. ایک پاکستان انڈیا سے بھی جیتا ہے ایمرجنگ کپ میں, اور سری لنکا سے وائٹ واش کیا. بالکل جی کنٹینیو. اٹس اے ڈے فار پاکستان کرکٹ, اور جس طرح کہ پاکستان نے وائٹ واش کیا سری لنکا کے اگینسٹ, تو کانفیڈینس از گروئنگ اپ ڈے بائی ڈے. پاکستان جو ون ڈے ٹیم ہے اس کا. اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم آج کی جو سری لنکا والی جو کرکٹ سیریز ہے, اس کو بڑا سبوٹاج کرنے کی کوشش کی نا. ایون ہم لوگوں کو پتا چلا کہ آئی پی ایل نے بھی کوشش کی کہ سری لنکن وہ ٹیم ممبرز جو کہ ابھی یہاں پاکستان میں کرکٹ کھیل رہے ہیں, وہ کسی طریقے سے وہ اسلام آباد والے انسیڈنٹ کے بعد واپس چلے جائیں. یہ کرکٹ کی کتنی بڑی جیت ہے پاکستان کے لیے؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو ہم سری لنکا کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں, جس طرح کہ انہوں نے ایک بار پھر جو دوستی کا ثبوت دیا, ایک بار پھر پاکستان کو ایسے وقت میں انہوں نے نہیں چھوڑا جب پاکستان کو ضرورت تھی. اس وقت اگر وہ واپس چلے جاتے تو اٹ کوڈ ہیو بیڈ امپیکٹ آن پاکستان کرکٹ. جس طرح کہ ایک محنت سے پاکستان کی کرکٹ واپس آئی ہے, پاکستان میں چیمپئن ٹرافی ہوئی ہے, باقی ٹیمیں آ رہی ہیں, تو اس طرح کا کوئی انسیڈنٹ جو ہے وہ سیبوتاج کر سکتا تھا. انہوں نے کوشش تو کی ہے, لیکن اللہ کا شکر ہے کہ الحمدللہ جس طرح کہ پاکستان کی سیکورٹی ہے, فل پروف 5 لیئر سیکورٹی ہے, اس کو بریچ کرنا اتنا آسان نہیں ہے. اور جس طرح ان کو سمجھایا, تو میرے خیال سے پاکستان نے جس طرح پاسٹ میں سری لنکا کے ساتھ 94 میں جب ان کے وہاں پہ ہنگامے چل رہے تھے, تو سری لنکا کے ساتھ جس طرح پاکستان نے سٹینڈ لیا تھا, تو میرے خیال سے وہ ابھی تک اس چیز کو نہیں بھولے. تو میرے خیال سے اچھی قومیں اسی طرح ہوتی ہیں, دے آر ویری ہمبل پیپل. جب بھی سری لنکا جاؤ تو اٹس اے بیوٹیفل کنٹری, بیوٹیفل پیپل, اور اچھی ٹیم ہے ان کی, اچھی کرکٹ کھیلی انہوں نے. ہار جیت از پارٹ آف گیم, بٹ دے پلیڈ ویل. اوکے, اچھا, اب ٹرائی سیریز ہونے لگی, ٹرائی کنٹری سیریز, جو 3 کنٹریز کی سیریز ہے. اس کے بعد فوراً بعد پاکستان کو کیا سجیشنز دیں گے, کس طرح کی ٹیم لے کر جائیں, کس طرح سے کھیلیں؟ دیکھیں, ٹرائی سیریز از گڈ ٹائم فار پریپریشن بفور ورلڈ کپ. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو جو نئے پلیئرز ہیں ان کو بھی ٹرائی کرنا چاہیے. جس طرح آج ہم نے دیکھا ہے کہ پاکستان سیریز میں ون کر گیا تھا, تو بہت اچھا کیا کہ 2 جو ہے 3 ینگسٹرز ہم نے کھلائے, حسیب اللہ, فیصل اکرم, وسیم جونیئر ٹیم میں ہے واپس. تو آئی تھنک اس طرح کی جب پاکستان جب ٹیم جیتتی ہے تو آپ کے پاس آپ کو لیوریج مل جاتا ہے کہ وہ آپ نئے پلیئروں کو ٹرائی کریں. تو میرے خیال سے یہ ایک اچھا موقع ہے. جس طرح کپتان ہمارے سلمان علی آغا ان کے ساتھ پاکستان کرکٹ بورڈ پرسسٹ کر رہے ہیں, ان پہ کانفیڈنس کر رہے ہیں, اور ان کو بھی اپنی. تھینک یو ویری جوائننگ می ان دی پروگرام. واز اے پلیزر ہیونگ یو. یہ بات سچ ہے کہ پاکستان نے او ڈی آئی سیریز جیت لی ہے, پر سری لنکا ہیز سرٹنلی وان ہارٹس آف پاکستانیز. اسی کے ساتھ اپنے اس شو کو اختتام کی طرف لے کر جاتے ہیں. I'll see you next Friday انشاءاللہ تعالیٰ. تب تک پاکستان کے لیے دعا گو رہی ہے, پاکستانیوں کے لیے دعا گو رہی ہے. اپنا بہت خیال رکھیے. انیکا نثار سائننگ آف.